बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान 100 बरस की तारीख के मकबूल तरीन लीडर बन गए हैं। जी बिल्कुल, एदाद शुमार अहम तरीन सामने आए हैं, आपके सामने रखेंगे, पेश करेंगे कि पाकिस्तान के 8 मुंतखब ऐवानों में PTI पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पहला नंबर कैसे है और कितनी नशिस्तों का अनोखा रिकॉर्ड है इमरान खान के पास जो उनके नाम पर हासिल की गई। एक इंतहाई अहम, बड़ी और ब्रेकिंग न्यूज़ एदाद शुमार के साथ लदी हुई आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं। बिलाशुबा कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान की तारीख के मकबूल तरीन, कामयाब तरीन रहनुमा थे। पाकिस्तान में उन्हें इलेक्शन लड़ने का मौका नहीं मिला, वो फौत हो गए। उससे पहले जो उन्होंने पाकिस्तान के लिए इलेक्शन लड़ा मुस्लिम लीग की जानिब से, यकीनन उसमें वो सबसे ज़्यादा मकबूल रहनुमा के तौर पर सामने आए। लेकिन इमरान खान ने एक अनोखा रिकॉर्ड कायम किया है 100 बरस की तारीख का। आपको ये बताना दिलचस्पी से खाली नहीं होगा कि 1920 में साउथ एशिया में यानी बरसगीर पाक व हिंद के अंदर पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश के अंदर पहले आम इंतखाबात हुए थे, और उस 1920 से लेके 2020 तक पाकिस्तान में, भारत में या बांग्लादेश के अंदर जितने भी सियासी रहनुमा सामने आए हैं 100 बरसों में, जिनके नाम पर पॉलिटिकल पार्टीज़ ने नशिस्तें हासिल की, उन 100 बरसों में उन तमाम रहनुमाओं में इमरान खान ने सबको पीछे छोड़ दिया है और एक अनोखा रिकॉर्ड कायम किया है। उसकी तफसीलात आपके सामने रखने जा रहे हैं। मामला कुछ यूँ है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त 8 मुंतखब ऐवान हैं। इन ऐवानों में सबसे पहले ऐवान बाला यानी सेनेट, फिर ऐवान ज़ेरी यानी कौमी असम्बली, और उसके बाद फिर पंजाब असम्बली, सिंध असम्बली, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली, बलोचिस्तान असम्बली, गिलगित बल्तिस्तान असम्बली और आज़ाद कश्मीर असम्बली। इस तरह से 8 मुंतखब ऐवान गुज़श्ता 3 बरसों में इनके इंतखाबात हुए 8 मुंतखब ऐवानों में। और इन 8 मुंतखब ऐवानों में इमरान खान के नाम पर कितने लोगों ने वोट हासिल किया, कैसे ये एदाद शुमार अहम तरीन साबित करते हैं कि इमरान खान 100 बरसों के मकबूल तरीन रहनुमा के तौर पर सामने आए। जनाब, मामला कुछ यूँ है कि सेनेट के अंदर 100 नशिस्तें हैं, और इन नशिस्तों में 28 नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हैं, और अलाइज़ के पास 20 नशिस्तें हैं, और 52 अपोजिशन के पास हैं। नेशनल असम्बली में 342 नशिस्तें हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 156 नशिस्तें हैं, अलाइज़ के पास 24, और तमाम दीगर अपोजिशन पार्टियों के पास 162 नशिस्तें हैं। पंजाब के अंदर इस वक्त 370 नशिस्तें हैं, एक नशिस्त पर इलेक्शन होना बाकी है। PTI के पास 183 नशिस्तें हैं, अलाइज़ के पास 15 हैं, जबकि अपोजिशन के पास 172 नशिस्तें हैं। सिंध में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 30 नशिस्तें हैं, उनके अलाइज़ के पास 35 नशिस्तें हैं, जबकि जो पीपल्स पार्टी और दीगर वहाँ पर जो हुकूमती पीपल्स पार्टी, हुकूमती जमात और उसके इत्तेहादियों की तमाम की तादाद 103 के बनती है। KPK में 145 नशिस्तें हैं कुल, PTI के पास 94 हैं, अलाइज़ के पास 9 हैं, और अपोजिशन के पास 42 नशिस्तें हैं। बलूचिस्तान में 65 नशिस्तें हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 7 नशिस्तें हैं, अलाइज़ के पास 34 हैं, और अपोजिशन के पास 24 नशिस्तें हैं। AJK में 53 नशिस्तें हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 32, अलाइज़ के पास 2, और अपोजिशन के पास 19 नशिस्तें हैं। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के अंदर कुल नशिस्तें 33 हैं, जिनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 22, अलाइज़ के पास 1, जबकि अपोजिशन जमातों के पास 10 नशिस्तें हैं। अब ज़रा तैयार हो जाइए, वो अहम तरीन और ज़बरदस्त किस्म की मालूमात, अपडेट्स आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। इन एदाद शुमार से जो हमने ड्राइव की हैं वो आपके सामने रखते हैं कि कैसे 552 नशिस्तें, कुल जो 1276 नशिस्तें हैं, इन तमाम 8 मुंतखब ऐवानों के अंदर, पाकिस्तान के 8 मुंतखब ऐवान हैं, जिसमें 1276 मुंतखब अरकान हैं जिनको लोगों ने वोट देकर मुंतखब किया। कुछ लोगों को इमरान खान के नाम पर वोट पड़े, कुछ लोगों को जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नाम पर वोट पड़े, कुछ लोगों को नवाज शरीफ के नाम पर वोट पड़े, और दीगर सियासी जमातों को उनके रहनुमाओं के नामों के ऊपर वोट पड़े। लेकिन किसी भी रहनुमा के पास ये मुनफरिद और ज़बरदस्त और अनोखा रिकॉर्ड पाकिस्तान की इस 70-75 साल तारीख में, बल्कि बरसगीर की 100 साल तारीख में नहीं आया कि इमरान खान के नाम पर इस वक्त
552 منتخب ارکان ہیں۔ ان تمام 8 منتخب ایوانوں کے اندر 70 کی دہائی میں جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو کو موقع ملا، لیکن وہ اس سے نصف نشستیں بھی تمام تر ایوانوں میں حاصل نہ کر سکے۔ 90 کی دہائی میں نواز شریف کو موقع ملا، وہ بھی کم و بیش 300 کے آس پاس کے نشستوں کے گرد جو ہے وہ گھومتے رہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان نے یہ جو انوکھا اور بڑا ریکارڈ قائم کیا ہے، یہ بالکل بھی دلچسپی سے خالی نہیں ہے۔ اور آپ کے سامنے مزید تفصیلات رکھتا ہوں جناب کہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی 28 نشستیں میں نے آپ کو بتایا سینٹ کے اندر ہیں، 156 قومی اسمبلی کے اندر ہیں، 183 پنجاب کے اندر ہیں، 30 سندھ کے اندر ہیں، 94 کے پی کے اندر ہیں، 7 بلوچستان کے اندر، 32 نشستیں آزاد کشمیر کے اندر، 22 نشستیں گلگت بلتستان کے اندر۔ اس طرح پاکستان تحریک انصاف وہ واحد سیاسی جماعت ہے جس کے پاکستان کے تمام 8 منتخب ایوانوں میں ارکان موجود ہیں، اور عمران خان وہ واحد سیاستدان ہے جن کے نام پر پاکستان کے تمام منتخب ایوانوں میں ایک وقت میں ارکان موجود ہیں۔ ایسا پہلے کبھی پاکستان کی سیاسی تاریخ میں ہرگز نہیں ہوا۔ اسی طرح اگر جائزہ لیا جائے اپوزیشن کی جماعتوں کا تو ان کے پاس 584 کے قریب ارکان ہیں۔ ہم علیحدہ بھی آپ کو رکھتے ہیں، بتاتے ہیں آپ کو کہ پیپلز پارٹی اور نواز لیگ کو، یعنی ذوالفقار علی بھٹو اور نواز شریف کے نام پر کتنے لوگوں کو ووٹ پڑے، وہ تفصیلات آپ کے سامنے رکھیں گے تو پھر یہ معاملہ سارا مزید دلچسپ ہو جائے گا۔ تو دوستو ماملہ کچھ یوں ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے پاس گلگت بلتستان کی اسمبلی کے اندر 3 نشستیں ہیں، کشمیر کے اندر ان کے پاس 7 نشستیں ہیں، بلوچستان میں صرف 1 نشست ہے، کے پی کے اندر 7 نشستیں ہیں، جبکہ سندھ میں مسلم لیگ نواز کے پاس، یعنی نواز لیگ کے پاس کوئی 1 نشست بھی نہیں ہے، 0 نشستیں ہیں۔ پنجاب میں نواز لیگ کے پاس 165 نشستیں ہیں، قومی اسمبلی میں نواز لیگ کے پاس 84 نشستیں ہیں، سینٹ میں نواز لیگ کے پاس 18 نشستیں ہیں۔ اس طرح پاکستان کے 8 میں سے 7 منتخب ایوانوں میں نواز لیگ کی ریپرزنٹیشن ہے، لیکن ان کی نشستوں کی تعداد 285 ہے۔ 285 یعنی عمران خان سے آدھی بھی نہیں بنتی، پاکستان تحریک انصاف سے آدھی بھی نہیں بنتی۔ اسی طرح اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی نشستوں کا جائزہ لیا جائے تو گلگت بلتستان اسمبلی میں ان کے پاس 5 نشستیں ہیں، کشمیر میں ان کے پاس 12 نشستیں ہیں، بلوچستان میں جہاں پر آج بڑے دعوے کیے گئے بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے، ان کے پاس 1 نشست بھی نہیں ہے، 0 نشستیں۔ کے پی کے میں پیپلز پارٹی کے پاس 5 نشستیں ہیں، سندھ میں پیپلز پارٹی کے پاس 99 نشستیں ہیں، پنجاب میں پیپلز پارٹی کے پاس صرف 7 نشستیں ہیں، قومی اسمبلی میں پیپلز پارٹی 56 نشستوں پر اپنی نمائندگی رکھتی ہے، جبکہ سینٹ میں ان کے ارکان کی تعداد 21 ہے۔ اس طرح پاکستان پیپلز پارٹی کے کل 8 منتخب ایوانوں میں سے 7 ایوانوں میں ان کو نمائندگی حاصل ہے، اور ان کی کل نشستوں کی تعداد 205 بنتی ہے۔ اس طرح جناب اگر دیکھا جائے تو ان ٹوٹل یہ جو نشستیں ہیں پاکستان کے اندر 1276 جو منتخب ارکان ہیں پاکستان کے اندر، ان میں سے 552 ارکان عمران خان کے نام پر پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر منتخب ہوئے، نواز لیگ یعنی نواز شریف کے نام پر 285 ارکان منتخب ہوئے، اور ذوالفقار علی بھٹو یعنی پیپلز پارٹی کے نام پر 205 ارکان منتخب ہوئے۔ نواز لیگ اور پیپلز پارٹی کے ارکان کو اگر جمع بھی کر لیا جائے تو یہ تعداد 490 بنتی ہے، یعنی پیپلز پارٹی اور نواز لیگ دونوں کی نشستوں کو یکجا بھی کر لیا جائے تو ان کے منتخب ارکان کی تعداد 490 ہے، جبکہ صرف تحریک انصاف اور عمران خان کے نام پر ووٹ حاصل کرنے والے منتخب ارکان کی تعداد 552 ہے۔ گویا پاکستان کی درجن بھر کے قریب تمام تر سیاسی جماعتوں کو ملا بھی لیا جائے، تمام کے ووٹرز کو ملا لیا جائے، تمام کے منتخب ارکان کو ملا لیا جائے تو وہ پھر بھی عمران خان کے برابر بمشکل پہنچ پاتے ہیں، کیونکہ 45% سے زیادہ جو ارکان ہیں پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ان تمام 8 منتخب ایوانوں میں صرف اور صرف وزیر پاکستان عمران خان کے نام پر لوگوں نے ووٹ حاصل کیے، اور تحریک انصاف بھی گزشتہ 100 برسوں میں ساؤتھ ایشیا کی، وہ جنوبی ایشیا کی برصغیر پاک و ہند کی وہ پہلی جماعت بن چکی ہے۔ اس معاملے کو سمجھیے کہ 3 سال کا عرصہ ہے مخصوص، یعنی 3 سال کے عرصے کے اندر جتنے بھی عام انتخابات ہوئے کسی بھی صوبائی اسمبلی، قومی اسمبلی یا سینٹ کے اندر، وہاں پر جو ارکان منتخب ہوئے ان کی سب سے بڑی تعداد اس وقت پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتی ہے، اور گزشتہ 100 برسوں میں چاہے جو ہے وہ کانگریس کی جماعت ہو، چاہے مسلم لیگ ہو، چاہے بنگلہ دیش کے اندر کوئی جماعت ہو، کسی بھی سیاسی جماعت کو ایسا منفرد اعزاز نہیں مل سکا، اور یہ اعزاز آیا ہے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے حصے میں۔ اس طرح سے آپ گویا کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان اس لحاظ سے ان کنڈیشنز کے تحت
साउथ एशिया की 100 साल तारीख के मकबूल तरीन सियासी रहनुमा के तौर पर सामने आए हैं। अब यकीनन जो लोग इमरान खान से बुग़्ज़ रखते हैं वो यकीनन कहेंगे कि जनाब ये क्या मामला हुआ, लेकिन हमने तमाम तर अदाद व शुमार जो हैं वो आपके सामने रखे हैं। साइंसी तज्ज़िये की रोशनी में, अदाद व शुमार की रोशनी में हमने आपके सामने ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो रखी हैं कि कैसे 552 नशिस्तों का अनोखा रिकॉर्ड इमरान खान के हिस्से में आया है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आप खिदमत में हाजिर होते हैं और वीडियो के फीडबैक के तौर पर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।